बिल्कुल सर, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, क्योंकि इस वक्त आप इंतहाई क्या कहना चाहिए हसास शहर में मौजूद हैं, पूरी दुनिया की नज़रें उस पर लगी हुई हैं। तो आप ये बताइए कि सबसे पहले तो हमारा सफारत खाना वहाँ पे काम कर रहा है, सब स्टाफ जो है वो किस हालत में है, क्या ज़िम्मेदारियाँ अदा कर रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमने जब यूं ही ये इस हफ्ते के शुरू में 15 अगस्त को ये वाक़यात रोनुमा हुए, हम यहाँ पे मौजूद थे। मैं तो उस वक्त पाकिस्तान में था कुछ मीटिंग्स के लिए, लेकिन हमारा अमला यहाँ पे मौजूद था, मैं उससे राब्ते में था। हमने अपने तमाम अमले को यहाँ पे रखा और हमने उनको मुतहर्रिक रखा कि वो तमाम पाकिस्तानियों से राब्ते में आएँ, उनके लिए अगर वो निकलना चाहते हैं उनको मदद करें। और इसके अलावा पाकिस्तानियों के अलावा अगर अफ़गान्स भी कुछ इस वक्त जो तकलीफ़ महसूस कर रहे हों, जाना चाहते हों, उनको भी निकलने में मदद की जाए। और जो फॉरेन नेशनल्स हैं, यहाँ पे एम्बेसीज़ में हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में हैं, उनकी भी मदद की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी कोशिश कामयाब भी है, जारी है, और इसकी तारीफ भी की गई है। ना सिर्फ ये कि पाकिस्तानी मीडिया ने बहुत इसकी तारीफ की है, अफगानिस्तान में भी इसको सराहा गया और CNN और इंटरनेशनल मीडिया ने भी इसको एक्नॉलेज किया है। तो ये मुझे बड़ी खुशी है कि हमें जो जिम्मेदारी दी गई है हम उस पर पूरे उतरने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब तक कितने वीज़े पाकिस्तानी सफारत खाने ने जारी किए हैं जी, और कितने लोगों को वहाँ से निकाला है? देखिए, हमने जो इस 3 या 4 दिन जो बनते हैं, इसमें 4000 वीज़े अब तक इशू किए हैं, जिसमें से कि कोई 3200-300 आम वीज़े हैं जो लोगों को, अफगान्स को दिए हैं या कुछ फॉरेन नेशनल्स को भी दिए हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ 600 के करीब वीज़े हैं जो हमने जर्नलिस्ट को दिए हैं, अफगान जर्नलिस्ट को, जो कि मुख्तलिफ बड़े आउटलेट्स के लिए काम कर रहे हैं, रॉयटर्स के लिए, AFP के लिए, CNN के लिए, BBC पश्तो के लिए, कि वो पाकिस्तान रीलोकेट हो सकें इन वीज़ास की बुनियाद पर। इसके अलावा साबिर साहब, आपको पता होगा कि हुकूमत पाकिस्तान ने ये भी ऐलान किया कि अगर किसी के पास वीज़ा नहीं होगा तो उनको ऑन अराइवल भी वीज़ा दे दिया जाएगा। और जहाँ तक एवैक्यूएशन का ताल्लुक है, उसमें कुछ फ़्लाइट्स गई थी लेकिन फिर एयरपोर्ट पे कुछ बदनज़मी की वजह से सस्पेंड हो गई। आज सुबह एक फ़्लाइट गई है जिसमें फिर कोई 200 के करीब लोग गए हैं, और कल हमारा 2 फ़्लाइट्स जाने का इरादा है। बाय रोड भी हम तकरीबन 200 लोगों को क्रॉस करा चुके हैं। आज भी 20 लोगों ने एक बस के ज़रिए क्रॉस किया है। बिल्कुल ठीक है। तो अब ज़रा मंसूर साहब ये बताइएगा कि काबुल में जो हुकूमत के क़याम के मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं, क्योंकि ज़बीउल्लाह मुजाहिद तर्जुमान तालिबान, उन्होंने आज अमारत इस्लामिया अफ़गानिस्तान कायम करने का ऐलान कर दिया है और ट्वीट किया है। उसमें उन्होंने अपना झंडा भी ज़ाहिर किया है, तराना भी। तो एक नए अफ़गानिस्तान की वो बुनियाद रखना चाह रहे हैं। तो ये वहाँ पे क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं? जी देखिए, जो गुज़िश्ता 2 साल से ये अफ़गान पीस प्रोसेस जारी था, इसमें बेसिकली पाकिस्तान की और पाकिस्तान के साथ दीगर जो ममालिक हैं, अमेरिका है, रूस है, चीन है, इनकी बहुत संजीदा और मुखलिसाना कोशिश थी कि US और नेटो की विथड्रॉल होने से पहले किसी किस्म की सियासी मुफाहमत तक पहुंचा जा सके। बदकिस्मती से ये ना हो सका। हमारे जो अफ़गान भाई हैं, अफ़गान सियासी क़ुव्वतें हैं, वो किसी एक सोल्यूशन पे अभी तक आमादा नहीं हो सकी थी। फिर ये 15 अगस्त को, अभी हालांकि 31 अगस्त तक फॉरेन फोर्सेस की डेडलाइन है, लेकिन 15 अगस्त को ही काबुल से वो हुकूमत रुखसत हो गई, गुज़िश्ता हुकूमत, और तालिबान ने यहाँ काबुल में दाखिल हो गए। तो अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त कोई बाज़ाब्ता हुकूमत नहीं है, किसी भी ने हुकूमत बनाई नहीं है। गो कि तालिबान ने इस्लामिक एमिरेट का ऐलान किया है, लेकिन अभी तक कोई ऑन ग्राउंड हुकूमत तश्कील नहीं पा सकी है। और इसीलिए अब ये चैलेंज है कि किस तरह से तमाम अफ़गान क़ुव्वतों को, सियासी क़ुव्वतें एक सियासी मुफाहमत की तरफ आएँ। इसी सिलसिले में अफ़गान रहनुमाओं के राब्ते हुए। अनस हक्कानी साहब जो तालिबान से ताल्लुक़ रखते हैं, वो कल मिले अफ़गानिस्तान के दीगर लीडरों से, हामिद कारज़ई साहब से, अब्दुल्ला साहब से, गुलबदीन हिकमत यार साहब से। मेरी भी मुलाकात हुई आज हामिद कारज़ई साहब से और डॉक्टर अब्दुल्ला से। आपकी सर जो मुलाकातें हुई हैं डॉक्टर अब्दुल्ला से और हामिद कारज़ई साहब से, इसकी ज़रा रुदाद अगर आप बताएं, जो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं,
پاکستانی قیادت کا آپ نے کیا پیغام پہنچایا اور اب تک وہ کتنے پر امید ہیں کہ کسی سیٹلمنٹ پہ پہنچ جائیں گے؟ دیکھیں، پاکستانی قیادت کا یہی پیغام ہے کہ افغانستان میں دیرپا امن لانے کے لیے تمام سیاسی قوتوں کو مل کر ایک سیاسی مفاہمت کے ذریعے ایک نظام تشکیل دینا ہوگا، ایک حکومت تشکیل دینا ہوگی، تبھی دیرپا امن آ سکتا ہے۔ اور اگر ایسا نہیں ہو سکے گا تو پھر افغانستان بدقسمتی سے بدامنی کا شکار ہوگا، اور اس کا اثر، اس کا منفی اثر تمام ہمسایہ ممالک پہ بھی ہوگا، ہم پہ بھی ہوگا۔ افغان یہ جو دو اہم قائدین ہیں، انہوں نے بھی ہماری اس بات سے بالکل اتفاق کیا، ہماری لیڈرشپ کے پیغامات سے اتفاق کیا، اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو، تاکہ آئندہ افغانستان اس روش پہ نہ رہے جو ہم نے دیکھا 90s میں یا اس کے بعد رہی۔ لیکن ابھی چونکہ ان کے رابطے جاری ہیں اور وہ کافی پر امید ہیں کہ انہیں امید نظر آ رہی ہے کہ گو کہ طالبان کے اپنے نظریات ہیں، لیکن وہ پر امید تھے، میں نے انہیں پر امید پایا کہ اگر سیاسی مفاہمت کی طرف آگے بڑھا جائے گا تو وہ بھی اس کا مثبت جواب دیں گے۔ لیکن ابھی یہ میرا خیال ہے یہ رابطے، یہ میٹنگز کچھ عرصہ چلیں گی تاکہ کسی قسم کے حل کی طرف بڑھا جائے۔ جی چوہے صاحب، آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کچھ؟ منصور صاحب یہ فرمائیں، پاکستان کے اسلامی جمہوریہ پاکستان 15 اگست کی تبدیلی جو ہے اس کے بعد کیسا محسوس کرتا ہے، اور ہندوستان کا اب رول کیا ہے؟ اور وہ اپنی وہی سازشیں، تخریب کاری اور تشدد اور پاکستان کے خلاف افغانستان کو ایک اڈے کے طور پر جو استعمال کر رہے تھے، which everybody knows very well، تو ابھی are we feeling any comfortable؟ دیکھیں، 15 اگست کی تبدیلی کے بعد ہماری تو وہی پوزیشن ہے، ہم وہی اسی بات کا تقاضا کر رہے ہیں، اسی بات پہ زور دے رہے ہیں کہ افغانستان کے تمام سیاسی قوتیں ایک سیاسی حل کی طرف آمادہ ہوں، اور وہ طالبان اور دیگر سیاسی قوتیں مل کر آگے کے لیے ایک ایسے نظام پہ راضی ہوں، ایک ایسی حکومت پہ راضی ہوں جسے ہم نیگوشیٹڈ پولیٹیکل سیٹلمنٹ یا انکلوسیو پولیٹیکل سیٹلمنٹ کہتے ہیں۔ اب بھارت کا آپ نے ذکر کیا، بھارت نے بدقسمتی سے گزشتہ 20 سال میں نہ صرف یہاں پہ ایک پولیٹیکل سولوشن کو اپوز کیا، طالبان کے ساتھ پولیٹیکل ریکنسیلیشن کی مخالفت کی، بلکہ جس حد تک بھی ہو سکا انہوں نے افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف مختلف گروپس کے ذریعے استعمال کرنے کی کوشش کی، وہاں پہ ٹیررزم کی ایکٹیویٹیز کرنے کی کوشش کی، اور اس پہ ہم نے اس کے ثبوت جو ہیں عالمی برادری سے بھی شیئر کیے۔ ابھی بھی ہماری کوشش یہ ہے کہ دیکھیں، پاکستان کی ایک پالیسی ہے جیو اکنامک انگیجمنٹ۔ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں دیرپا امن آئے، یہاں پہ ایک سٹیبل حکومت قائم ہو، اس کے ذریعے ہم یہاں سے سینٹرل ایشیا تک، ساؤتھ ایشیا اور سینٹرل ایشیا کے اکنامک روابط اسٹیبلش کریں۔ تو اس کے لیے ہمیں یہاں پہ ضروری ہوگا کہ افغانستان میں ایک بہت مستحکم قسم کی حکومت قائم ہو، مستحکم نظام قائم ہو۔ تو ہم اپنی اس پوزیشن پہ قائم رہیں گے، اور ہمیں یہ جو آپ نے اہم ممالک کا تذکرہ کیا، ترکی ہے، روس ہے، چین ہے، ایون امریکہ ہے، ہاں، ان سب کی جو ہے اس میں سپورٹ یا حمایت حاصل ہے۔ نہیں، اب لیڈ منصور رول صاحب رہے گا طالبان کے پاس۔ منصور صاحب ایک ذرا بتائیے گا، طالبان نے جی بتائیے منصور صاحب یہ بتائیں کہ ظاہر ہے وہ طالبان کے پاس تو کی رول تو انہی کے پاس ہوگا، ہیڈ آف سٹیٹ ان کا ہوگا، اس پہ تو کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی،